औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को मलका बिल्किस और हुदहुद का कहानी सुनाने जा रही हूँ। हज़रत सुलेमान ने इस्लाम के वज़ू का पानी लाने पर एक परिंदा हुदहुद ममूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानिया का खास खिदमतगार था और वो हज़रत सुलेमान ने इस्लाम के लिए वज़ू के पानी के लिए जंगल में जहाँ कहीं भी पानी मौजूद होता तलाश करके ले आता। एक दिन हज़रत सुलेमान ने इस्लाम अपने तख्ते शाही पर बैठे हुए थे। इनके सामने राया बड़े अदब से खड़ी थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन और परी चुनिंद और परिंद में से किसी की जुरत न थी कि वो मुंह से जरा भी आवाज निकाले। अचानक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखकर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत के बाइस वो मुझे नजर नहीं आ रही या दरबार में वो मौजूद ही नहीं है? सब ने इधर उधर देखा मगर हुदहुद दिखाई न दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं उसे इस कुताही की सजा दूंगा बल्कि ज़िबा कर डालूंगा जब तक वो अपनी गैर हाजिरी का कोई मकबूल जवाब पेश न करे। इनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ खामोशी फैल गई और सबको हुदहुद के मुतल्लिक परेशानी होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजू के वक्त तक दरबार पहुंच जाएगा। इसने सोचा, क्यों ना आज मैं बुलंद परवाज करके दुनिया का नजारा करूं। चनाचा इसने ऊंची उड़ान की और उस बाग में उतरा तो वहाँ अपने एक हम जिन्स को पाया। हम जिन्स हुदहुद ने हुदहुद सुलेमानी से पूछा, तुम कहाँ से आए हो? मैं मुल्क शाम से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ, हुदहुद सुलेमानी ने बताया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन है? हम जिन्स हुदहुद ने सवाल किया। हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिन्नों और शैतानों के बादशाह हैं। तमाम चरिंद और परिंद इनके तबा फरमान है। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का वासी हूँ। इस मुल्क पर मलका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचा तुम्हारे बादशाह का मुल्क बहुत बड़ा है लेकिन हमारी शहजादी भी यमन की मलका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर करवाऊं। हुदहुद सुलेमानी ने तेजी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है कि कहीं नमाज का वक्त ना गुजर जाए, क्योंकि वजू के वक्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे और अगर इस वक्त मैं इनके पास मौजूद ना हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मुल्क का कोई तोहफा इनकी खिदमत में ले जाकर पेश करोगे तो मुझे यकीन है कि वो नाराज नहीं होंगे। इस वजह को मकबूल समझकर हुदहुद सुलेमानी इसके साथ चल पड़ा। इसने मुल्क सबा की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार सुलेमानी में वापस पहुंच गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे देखकर कदरे गुस्से से पूछा, ए हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया था? हुदहुद ने सर झुकाकर इल्तिजा की, हजरत बेशक मैं कसूरवार हूँ लेकिन अपने कसूर की आपसे माफी चाहता हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे माफ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हजूर को शायद ही इल्म ना हो। मैं मुल्क सबा की एक खास खबर लाया हूँ और वो ये कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज लंबे चौड़े और जवाहरात से भरी तख्त पर बैठी है। इस तख्ते अहमर के पाए यकूत से बने हुए हैं। अगरचा अल्लाह ताला ने वहाँ के लोगों को जिंदगी की हर आसाइश और नेमत से माला माल किया है, लेकिन वो अल्लाह ताला की वाहदनियत के मुनकर है। मलका बिल्किस और इसकी राया अल्लाह ताला की बजाय सूरज की पूजा करती है। शैतान ने इनके भरे अमाल को इनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास बना दिया है और वो पूरी कौम गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई है। मुल्क सबा और मलका बिल्किस का हाल सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम अभी तुम्हारी सच्चाई का इम्तिहान लेते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस के नाम एक खत तहरीर करके हुदहुद के हवाले किया और हुक्म दिया कि वो मलका बिल्किस को ये खत पहुंचा आए। खत लेकर हुदहुद उड़ता हुआ मलका बिल्किस के महल पहुंचा। मलका इस वक्त अपने ख्वाबगाह में सो रही थी। हुदहुद रोशनदान के रास्ते कमरे में दाखिल हुआ और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत मलका के सीने पर रख कर वापिस बाहर निकल गया। मलका की आंख खुली तो खत देखकर परेशान हो गई। फिर खत पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मोहर देखकर इसने खत खोला और पढ़ने लगी। खत में ये लिखा था, अपनी ताकत और कुव्वत पर हरगिज इतना नाज़ और तकब्बुर नहीं करना चाहिए बल्कि खुदावंद के हजूर झुक जाना चाहिए।
اسی کی رضا کو اپنا نصیب اور اس کے احکام کی پابندی کو اپنا شیوا بنانا چاہیے۔ خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہیں اور کہاں کے رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور بادشاہ ہے جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ نے درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہیں خط کی عبارت پڑھ کر سنائی۔ ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے اور اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھے فیصلہ کریں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کی تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں لیکن کسی معاملے کا حل یہ نہیں کہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ بہتر یہ ہے کہ چند قصیدوں کو پیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے یہ لوگ ان کی شوق و عظمت کا بھی بخوبی اندازہ لگا آئیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہے۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف دے کر چند لوگوں کو دربار سلیمانی میں روانہ کیا۔ یہ لوگ جب دربار میں پہنچے تو انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام تحائف دیکھ کر ان سے بولے، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو ان سے زیادہ قیمتی اشیاء میرے اللہ نے مجھے عطا کی رکھی ہے۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہیں ہے۔ ملک اور حکومت اور مال و دولت میرے نصیب نہیں ہے۔ میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تم لوگ احکامات الہی کی پابند ہو جاؤ۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میرا نصیب بدلنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ اس کے محل کی اینٹ بجا دوں گا۔ ان لوگوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے متعلق کیا اور ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئی اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان کی طرف روانہ ہوئی۔ وہ اپنی عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کی آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں ملکہ بلقیس کا تخت یہاں لا سکتا ہوں، ایک جن نے ادب سے کہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے پہلے یہاں ملکہ کا تخت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برخیا نے کہا، حضور، اگر اجازت ہو تو میں چشمے زدان میں ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ جب تخت حاضر خدمت کر دیا گیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ تخت کا حلیہ اور اس کی ہیئت میں تبدیلی کر دی جائے اور اسے اس کے لیے غیر ملک کر دو تاکہ بلقیس کی فہم و فرست کی آزمائش کی جا سکے۔ اسی لیے یہ بلقیس کے فہم و فرست کے کمال اور اس کی ذہانت کا آئینہ دار تھا، کیونکہ اس کے لیے تو یہ بات بہت تھی کہ یہ اس کا تخت ہوگا، کیونکہ اسے تو وہ کوسوں دور یمن کی سرزمین میں چھوڑ آئی تھی اور اسے علم تک نہ تھا کہ یہ عجیب و غریب کارنامہ بھی کوئی شخص سر انجام دے سکتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس سورج کے سامنے سجدہ کرنے سے روکا، جسے عبادت کا درجہ دیتے ہوئے بلقیس اور اس کی قوم اپنے آباء و اسلاف کی پیروی میں اس فریضے کو سر انجام دیتی تھی۔ اس پر ان کے پاس کوئی دلیل نہ تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے حاضر ہونے سے قبل ایک ایسی عمارت کی تعمیر کا حکم دے رکھا تھا جو شیشے کی ہو، جس میں پانی روا ہو اور اس کی چھت بھی شیشے کی ہو، مچھلیاں اور آبی جانور اس پانی میں روا نظر آئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں تخت نشین تھے۔ بلقیس حاضر ہوئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے عمارت میں داخل ہونے کا حکم دیا۔ پھر جب اس نے اسے دیکھا، اسے گہرا پانی سمجھی اور اپنی پنڈلیاں کھول لی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ تو ایک چکنا صحن ہے، شیشو جرا۔ عورت نے عرض کی، اے میرے رب، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور اب سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ کے حضور گردن رکھتی ہوں جو رب سارے جہان کا ہے۔ اسی طرح کی مزید کہانیوں کو پسند کرنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔